जी ब्रेक से आ गए वापस, आपको कहेंगे एक बार फिर से वेलकम बैक एंड सुबह खैर। और बात करेंगे पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन पीआईए की, जो पाकिस्तान की शनाख्त और फ़ख्र की अलामत है और एक बार फिर खबरों में है। और इसकी क्या वजह है कि भाई हाल ही में कुछ इंजीनियरिंग से मुतालिक गैर मुसद्दिका रिपोर्ट्स और गलत अदाद-ओ-शुमार मीडिया में गर्दिश कर रहे हैं, जिन्हें पीआईए इंतजामिया ने बेबुनियाद और गुमराह कुन करार दिया है। तर्जमान पीआईए का कहना है कि तमाम परवाजें मुकम्मल तौर पर सिविल एविएशन अथॉरिटी और बैनुल-अक़वामी हिफाजती जो ज़वाबित होते हैं और रूल्स होते हैं उनके मुताबिक ऑपरेट हो रही हैं। जबकि दूसरी तरफ वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी ये वाज़ेह कर दिया है कि हिफाजत पर कोई समझौता नहीं, गैर मुतल्लिका अफराद मयार तय नहीं कर सकते। इसी हवाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ वक्त मौजूद हैं अब्दुल्ला हफीज़ खान, तर्जुमान पीआईए हैं। इनसे जानते हैं असल हकीकत क्या है। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्ला, कैसे हैं आप? ठीक हैं? सुबह खैर। सुबह खैर एंड थैंक यू सो वेरी मच फॉर हैविंग मी ऑन द शो। थैंक यू कि आपने हमें ज्वाइन किया है। ये बताइएगा कि सबसे पहले कि इन दिनों जो खबरें आ रही हैं पीआईए के हवाले से और हर तरफ गर्दिश कर रही हैं, इनकी असल हकीकत क्या है? बहुत शुक्रिया आपने ये सवाल किया इसलिए बिकॉज़ इसके ऊपर एक बहुत ज़्यादा मिसकंसेप्शन है या जी। बहुत ज़्यादा अफ़वाहें हैं जो कि गर्दिश में हैं जिसको ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। नंबर 1 आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि पीआईए के अंदर कुछ फिशारी गिरोह हैं, प्रेशर ग्रुप्स हैं जिनका काम है जब किसी किस्म का प्रोग्रेस हो रहा होता है या रिफॉर्म्स हो रही होती हैं या जब पीआईए की जो ओवरऑल फाइनेंशियल हेल्थ या उसके ऑपरेशनल नेटवर्क के अंदर वसअत आ रही होती है, तो उनका काम होता है कि इस चीज़ को रोकना बिकॉज़ वो उनके ज़ाती मफ़ाद के खिलाफ है। इसी तरह के एक फिशारी गिरोह ने कुछ गलत आदाद-शुमार निकाल के, कुछ गलत बयानियाँ बना के ये बात साबित करने की कोशिश की कि शायद पीआईए के अंदर जो वर्किंग कंडीशंस है वो ठीक नहीं है या जो उनका सैलरी स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल भी मार्केट से मुवाफ़क़त नहीं रखता या ऑन टॉप ऑफ दैट जो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक एलिमेंट था वो ये कि जी जी। पीआईए शायद फ्लाइट सेफ्टी के ऊपर या फ़िज़ाई हिफ़ाज़त के उसूलों के ऊपर बिल्कुल भी कारबंद नहीं है। गुज़िश्ता रोज़ इंतज़ामिया गुज़िश्ता 3-4 दिन से बहुत ज़्यादा तहम्मुल का वो कर रही थी और उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये थी कि देखिए पीआईए का ऑपरेशन जो है वो जुड़ा हुआ है बहुत सारे इंटरनेशनल मुल्कों के साथ, उनकी रेगुलेटरी बॉडीज़ के साथ। जब एग्जैक्टली। इस तरह की खबरें आती हैं या जब उसके टिट फॉर टैट या रिबटल आफ्टर रिबटल या रेटरिक जिसको आप कहते हैं उसकी बात आप करना शुरू करते हैं, तो वहाँ पे कुछ हलके हैं जो कि परेशान हो जाते हैं। उनको शायद ये एक इंप्रेशन क्रिएट होना शुरू होता है कि शायद पाकिस्तान में मामलात जो हैं वो किसी सूरत में ठीक नहीं चल रहे। उसके ऊपर मेरे ख़्याल में फिर फ़ैसला ये किया गया कि इसको जो है ये जो गलत बयानियाँ हैं इसको फैक्ट के ज़रिए इसको किल किया जाए। जी। जिस तरह आपने अपने इंट्रो के अंदर ये बात बोली देखें फ़िज़ाई हिफ़ाज़त या फ्लाइट सेफ्टी के मुतल्लिक जो पाकिस्तान में एक वाहिद मुस्तरद इदारा है जिसका ये एक्चुअली काम है वो पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी है, जी। जो कि इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइज़ेशन के सख्त तरीन स्टैंडर्ड्स के ऊपर काम करता है। पीआईए बाशमूल दीगर तमाम एयरलाइन बाशमूल पीआईए उनको रेगुलेट करता है, उनकी फ्लाइट सेफ्टी के तमाम एस्पेक्ट्स को देखता है। ऑन टॉप ऑफ दैट पीआईए इज़ सब्जेक्ट टू फ्रीक्वेंट इंटरनेशनल ऑडिट्स, इंस्पेक्शंस जो कि हमारे ओवरऑल ऑपरेशनल डायनामिक्स का एक हिस्सा है। जी। बहुत सारे एयरपोर्ट्स के ऊपर पीआईए के जहाज़ों के ऊपर सरप्राइज़ इंस्पेक्शंस होते हैं, यूरोपियन एयर सेफ्टी एजेंसी की एक ज़ैली इदारा जिसको साफ़ा बोलते हैं उसकी तरफ से। प्लस ऑन टॉप ऑफ दैट आप ये देखते हैं कि 4 साढ़े 4 साल की मेहनत के बाद और लातादाद ऑडिट्स के बाद और उनके सख्त तरीन स्टैंडर्ड्स को कंप्लाई करने के बाद आखिरकार हमें यूरोपीय यूनियन की तरफ से, बरतानिया की तरफ से परवाज़ों की इजाज़त मिली है, जो कि इस बात का बिल्कुल। सबूत है कि पीआईए जो है वो तमाम बैनुल-अक़वामी मुरव्वजा फ़िज़ाई हिफ़ाज़ती उसूलों के ऊपर सख्ती से कारबंद है। जी। अब ऑन टॉप ऑफ दैट जब एक ऐसे ग्रोह जो कि खुद क्वाइट फ्रैंकली जहाज़ों पे काम करने के काबिल नहीं है या उनको जहाज़ों की बुनियादी इस्तिलाह मालूम नहीं, वो अपना बयानिया बनाता है और गलत आदाद-ओ-शुमार बनाता है, तो वो बिल्कुल भी किसी सूरत के ऊपर भी हकीकत का कास्ट नहीं। जी। अच्छा अब्दुल्ला साहब, पीआईए ने कहा कि भई अब जो है ख़ास तौर पर हिफाज़त पर, सेफ्टी पर कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। तो इस पॉलिसी पर किस हद तक जो है सख्ती से अमल किया जा रहा है? देखें, ये नहीं है कि आप इसके ऊपर आपके पास चॉइस है कि आपने अमल करना है या नहीं करना है। आप फ़िज़ाई ऑपरेशन कर ही नहीं सकते अगर आप इन जब तक उसूलों के सेफ्टी ऊपर ना हो। कारबंद हुँ। नहीं हैं। देखिए, ये बात आपको समझनी पड़ेगी कि आपका पीआईए दुनिया के तमाम मुल्कों में जाने वाला एक इदारा है, एक एयरलाइन।
اور پاکستان کے سب سے زیادہ ویزیبل انٹرنیشنل برانڈ ہے۔ جب آپ انٹرنیشنل ایرینا کے اندر آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں، جب آپ ان کے ملکوں کے اندر پروازیں کر رہے ہوتے ہیں، تو جی آپ کو ان سٹینڈرڈز پہ کام کرنا پڑتا ہے جو کہ انہوں نے قائم کیے ہوئے ہیں پوری دنیا کی بہترین ایئر لائنوں کو ریگولیٹ کرنے کے لیے۔ کہنے کا مقصد اس کے اوپر یہ ہے کہ اس ٹائم پہ پی آئی کے اندر فضائی حفاظت کا جو سٹینڈرڈ ہے وہ کسی یورپین ایئر لائن سے کم نہیں ہے، کسی امریکی ایئر لائن سے کم نہیں ہے، کسی برطانوی ایئر لائن سے کم نہیں ہے، تو آپ اس لیول کے اوپر جا کے کمپیٹ کریں۔ ہمارا مقابلہ کوئی ریجن کے جی ساتھ نہیں ہے، ہمارا مقابلہ کوئی پاکستانی ایئر لائنس کے ساتھ نہیں ہے۔ آپ جب انٹرنیشنل لیول پہ کمپیٹ کر رہے ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نیچرلی انٹرنیشنل لیول کے تمام اسٹینڈرڈس کو کمپلائی کر رہے ہیں، ایگزیکٹلی اور یہ جو پرمیشنز آپ کو ملی ہیں یہ خود اس کا ثبوت ہے۔ جی عبداللہ صاحب، نجکاری کا جو جاری عمل ہے، اس طرح کے جو بیانات آتے ہیں تو اس پر کیا اثر ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، اس کا بہت منفی اثر پڑتا ہے، اور یہی ایک چیز ہے جو کہ ہم گزشتہ 2-3 دن سے ہم بار بار یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھیں، پی آئی کی نجکاری اب حتمی مراحل کے اندر ہے۔ پی آئی جی کی اب صرف بڈ ہے جو کہ آنی ہے، اس کی تمام ڈیو ڈیلیجنس، اس کی تمام چیزیں کی جا چکی ہیں۔ پی آئی اے پاکستان کا ایک بڑے اداروں میں اس کے شامل ہے۔ پی آئی کی اپنی نیٹ ورتھ، اپنے ایسٹس کے علاوہ پی آئی کی گڈ ول یا پی آئی کی ایک ریپوٹیشن، جب آپ دنیا کا اتنا زیادہ ویزیبل برانڈ ہوتے ہیں کہ پاکستان سے باہر جو چند پاکستانی اینٹیز گلوبلی ریکگنائز ہیں، اس کے اندر جی اگر پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن آتی ہے تو اس کی ان اٹ سیلف ایک ویلیو ہے، اس کی گڈ ول کی، اس کی ریپوٹیشن کی، اس کی برانڈ کی ایک ویلیو۔ اس طرح کا بیانیہ بنا کے، غلط اعداد و شمار بنا کے پوری جی دنیا کے اندر یہ ایک امپریشن کریٹ کرنا کہ شاید پی آئی اے سیف نہیں ہے، یا پی آئی کے اندر ٹیپیں لگا کے جو ہے وہ جہاز آپریٹ کر رہے ہیں، یہ ایک سوچی سمجھی ایک سازش ہے، ایک سوچی سمجھا ایک بیانیہ ہے پی آئی کی، یا تو ویلیو کم کرنے کے لیے یا اوور آل نجکاری کے پروسیس کو سبوتاج کرنے کے لیے، کہ پی آئی کی ویلیو ہی نہ آئے، یا پی آئی کے اندر کوئی بڈر ہی نہ آئے جو کہ آ کے اس کو اٹھائے یا اس کے اندر آپریشنل ایفیشنسی لے کے آئے۔ جی تو یہ ایک سوچا سمجھا منصوبہ کلیئرلی نظر آتا ہے، یہ کوئی تھیوری یا ہائپوتھیسس نہیں ہے، یہ ایک کلیئر کٹ آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ اس طرح کی کوشش ہے۔ جی عبداللہ صاحب، آپ کا موقف بالکل درست ہے۔ عوام کو کیا میسج دیں گے، کیونکہ وہ اس طرح کی خبروں سے بہت زیادہ مشکل میں آ جاتے ہیں، تشویش کا شکار ہیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پی آئی اے بحیثیت ایک قومی ادارہ پاکستانی عوام کی ملکیت ہے، یہ پاکستانی عوام کا اپنا اثاثہ ہے، جی اور اس کو وہ اپنا اثاثہ سمجھتے بھی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ میں انہیں کہوں کہ جی اس کے اوپر کریں، وہ اپنا اثاثہ سمجھتے ہیں۔ اسی لیے پی آئی اے کے طیارے جہاں بھی پوری دنیا میں جہاں جاتے ہیں تو جی پاکستانی اس کو دیکھ کے بہت خوشی فیل کرتے ہیں۔ ریسنٹلی جب ہماری مینچسٹر کی پرواز 5 سال بعد جا کے آپریٹ ہوئی، تو جو میں نے جوش و خروش وہاں پہ دیکھا، جو لوگ پاکستان کے جھنڈے پکڑ کے اس طرح آئے ہوئے تھے جس طرح شاید 14 اگست کا دن ہے اور وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں اپنی یوم آزادی، یا جس طرح جب پیرس کی فلائٹ آپریشن ہوئی تھی تو جس طرح لوگ پاکستانی طیارے کو دیکھ کے روئے تھے، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستانی بہت زیادہ انسیت رکھتے ہیں پی آئی اے ایگزیکٹلی کے ساتھ، اور بالکل وہ بڑا اسٹرانگلی اس بات کو فیل کرتے ہیں۔ میں جی صرف ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پی آئی کا آپریشن اپنی جگہ کے اوپر جاری و ساری ہے۔ جی یہ چند فشاری گروہ جن کا کام ہے چیزوں کو ڈسرپٹ کرنا، وہ اپنا کام کرتے رہیں گے، لیکن انشاءاللہ وہ کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ پی آئی کا انشاءاللہ۔ عملہ، پی آئی کا انتظامیہ پوری جانفشانی کے ساتھ پاکستانی عوام کی امیدوں پہ پورا اترنے کی کوشش کرے۔ بالکل، بہت شکریہ ترجمان پی آئی اے عبداللہ خان صاحب ہمارے ساتھ تھے، جنہوں نے کہا کہ اس وقت انتشار پھیلایا جا رہا ہے پی آئی اے کے خلاف، عوام کو جو ہے مطمئن رہنا چاہیے، اور کوئی شک نہیں کہ جب یہ برطانیہ کے لیے فلائٹ شروع ہوئی ہیں تو یہ جو ایسوسیشن ہے پاکستانیوں کی، ان سے جو جتنی قائم ہے اس سے بھی زیادہ قائم ہو گئی ہے۔ یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آتے ہیں، رہیے گا ہمارے ساتھ۔